अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त फ़हीम सन्यासी जी। दोस्तों, लाहौर में कुश्ता साजी वर्कशॉप हो रही है। 19 और 20 मार्च की है। मेरा ख्याल है अभी एक दिन बढ़ा के 3 दिन की कर दी गई है। तो मैं जो है ना इंशाल्लाह 30 नुस्खा जात अतिबा कराम के लिए नहायत ही कायाकल्प और ऐसे राज जो पहले लोग कब्रों में ले गए हैं वो अयां करने 19-20 को लाहौर आ रहा हूँ और इंशाल्लाह स्टेज पे अमली तौर पे ये सारी चीज़ें बनाकर दिखाई जाएंगी। सबसे पहला हमारा नुस्खा है जी, काले यरकान के लिए दवाई बनाएंगे हम जो चटपट बनेगी 4 घंटे में, और 10 से 12 खुराकों में शर्तिया तौर पे काला यरकान ख़त्म होगा। और ये नहीं होगा कि जरासीम सो गए हैं या बेहोश हो गए हैं, इससे किल हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं जी। ये ऐसे या काले यरकान का इलाज है। दूसरे नंबर पे हमारा जो है ना जी, ये हड़ताल वर्किया होगी जो एक चावल तोले तांबे पे डालेंगे गला कर चरखा के, तो तांबे को सुनहरी मानद सोना करेगी और इसका मतलब है ये माया को रंग देगी, तो ये काया भी रंगेगी और इंशाल्लाह स्टेज के ऊपर हम तांबे को सुनहरी करके भी दिखाएंगे। तीसरे नंबर पे है जी हमारा तांबा कुश्ता। ये 10 मिनट के अंदर 0 फ्लेम की आग पे चूल्हे पे तांबा कुश्ता होगा। चौथे नंबर पे हमारा तांबा कुश्ता है, ये 2 किलो ओपलों की आग में फूल कर कुश्ता होगा बिला जंगार, ठीक है जी। फिर हमारा एक पारा कुश्ता है, ये भी कायाकल्प होगा। ये कुव्वत बा की अक्सीर होती है, ये बना के दिखाएंगे और 2 मिनट में कलमी शोरा कायम करके दिखाएंगे जो हर रुई चीज़ को पकाएगा। 7वें नंबर पे है जी हमारा हीरा कुश्ता। ये हीरा कुश्ता एक ऐसा राज खोलेंगे इंशाल्लाह इस बार कि इसको हीरे को कुश्ता करेंगे नहायत आसान तरीके से, जो कि लाइटर की लाइट पे भी कुश्ता हो जाएगा। उसके बाद फिर हम इसको मोम करके दिखाएंगे प्रैक्टिकल अमली तौर पे। उसके बाद फिर इसका तेल बनाने का तरीका बयान किया जाएगा। टाइम थोड़ा होगा इसलिए तेल बनाने का तरीका बताएंगे। तेल होने के बाद एक कतरा 1 किलो पारे का जाजब होता है, उसको मेटल की शक्ल दे देता है। ये ऐसा हीरा होगा जिसको दुनिया तलाश कर रही है। इंशाल्लाह ये भी राज सामने खोल दिया जाएगा। उसके बाद है जी शिंगरफ कुश्ता, जो कि 4 घंटे में चूल्हे के ऊपर ही बन जाएगा, गैस वाले चूल्हे पे, और कुव्वत बा की अक्सीर होगा। फिर ये एक दाबू है, शोरे का कायम है, ठीक है जी, ये बताएंगे। और सॉरी ये मैं ऊपर शोरे का दाबू बोल गया हूँ। 6ठे नंबर पे ये हम तजाब शोरे में से कलमी शोरा निकालना सिखाएंगे कि तजाब शोरे में से 15 मिनट के अंदर बगैर किसी आग के, बगैर फ्रिज में रखे कलमी शोरे की कलमें निकल आएंगी बाहर 15 मिनट में। तो ये दाबू शोरा हो गया जी। ये हम मंसल कायम करेंगे, हम एक सिंबल फार कायम करेंगे, उसके अंदर मंसल की डली रख के 3 किलो ओपलों की आग देंगे तो मंसल चरक शुदा निकलेगा। ये मंसल रेत जंतर रख के अगर जैतून के तेल का चोया देंगे तो ये चिंगम की मानद मंसल मोम होगा और ये मोम आगे हीरा कुश्ता करती है, ठीक है जी, ये होगा आगे। फिर उसके बाद हमारा सिंबल फार का तेल है जो 2 से 3 घंटे में सिंबल फार तेल होगा, कायमुन नार, आग पे भी तेल नीचे भी तेल। फिर आगे गंधक अहमर है, इसी सिंबल फार के तेल से हम गंधक अहमर बना के दिखाएंगे। फिर उसके बाद एक रस कपूर कायम जारी बना के दिखाएंगे 4 घंटे में चूल्हे पे, जो कि अक्सीरी अमराज खबीसा की अक्सीर होगा और उसके रिज़ल्ट भी आएंगे इंशाल्लाह। फिर एक सिंबल फार कायम है, ये भी करके दिखाएंगे बाद में, ये भी कुव्वत बा पे बहुत लाजवाब काम करता है। एक गंधक हम कायम करके दिखाएंगे, चटपट होगी इंशाल्लाह। ये 4 घंटे 5 घंटे लेगी तो ये गंधक कायम होगी, आग पे तेल होगी, ठंडी होकर जम जाएगी, शोला नहीं होगा इसके अंदर, धुएं शोले से आग से पाक हो जाएगी। तो ये खुद रंग कायम होती है जी, ठीक है, ये होगी गंधक। इसके बाद फिर एक हम गंधक बनाते हैं अंडा पोटास के साथ, लेकिन हम गंधक कायम करके दिखाएंगे और फिर उसमें रस कपूर बना कर दिखाएंगे, ये जो रस कपूर अक्सीरी होगा। फिर इसके बाद आगे जी 17वें नंबर पे हमारा गंधक और नौशादर का तेल। ये गंधक और नौशादर कच्चे का तेल करेंगे जो शुगर पे काम करेगा। पहले हम नुस्खा चैनल पे दे चुके हैं, ये बना के दिखाएंगे इंशाल्लाह। फिर इसके बाद हमारा एक आ जाएगा नीला सफ़ेद जो बिला जंगार होगा, बाकरंट होगा, ये बना के दिखाएंगे।
پھر یہ تیل بنائیں گے جی فاسفورس کا، جس کو ہم رات کو رکھیں گے، صبح کو انشاءاللہ فاسفورس تیل ہوگا۔ اور اس تیل کو اگر ریت جنتر پیالی میں ڈال کے سارا دن آگ پہ رکھیں، یہ تیل ہی رہے گا، نہ کم ہوگا نہ جلے گا، قائم النار ہوگا اور ہر چھوڑ میں کام کرے گا۔ اس کے بعد آگے جی 20 نمبر پہ ہم تانبا تیل کر کے دکھائیں گے۔ ریتی کا رگڑا ہوا تانبا ہوگا 120 گرام، اس گے اور 4 گھنٹے کے اندر انشاءاللہ یہ تانبا آگ پہ تیل ہوگا اور ٹھنڈا ہو کے جم جایا کرے گا، لیکن یہ ماچس کی تیلی کی آنچ پہ تانبا پگھلا کرے گا۔ تو یہ تیل ہے 20ویں نمبر پہ۔ 21ویں نمبر پہ ہمارا نیلا سفید ہے، جو سنگجرا والا نسخہ دیا ہوا، لیکن ہم اس کو پورا نسخہ پریکٹیکلی بنا کے دکھائیں گے۔ یہ بلا زنگار ہوگا اور با کرنٹ بھی ہوگا۔ پھر 22ویں نمبر پہ ہمارا پھر پارا کشتہ آ گیا ہے۔ اس کے بعد 23ویں نمبر پہ ہم پھٹکڑی قائم کر کے دکھائیں گے، جو اپنے وزن میں قائم ہو جائے گی، آگ پہ تیل ہوگی، ٹھنڈی ہو کے جم جائے گی، اور انشاءاللہ اس پھٹکڑی کو ہم آگے موم کریں گے جی۔ ہمارا آگے ہے، یہ دیکھیں، پھٹکڑی موم کریں گے۔ پھر پھٹکڑی موم سے ہم سنگ یہود کو پھلا کر کشتہ کریں گے، اور کوڈی زرد کو کشتہ کریں گے، جو آگے ہیرے کو کشتہ کرے گی۔ ٹھیک ہے جی۔ 25ویں نمبر پہ ہے جی ہماری گندک سفید، تو یہ گندک سفید کر کے دکھائیں گے۔ 26ویں نمبر پہ ہم ہڑتال ورقیہ قائم کر کے دکھائیں گے، جس کے 15-15 منٹ کے 3 عمل ہوں گے انشاءاللہ، تو ہڑتال یقوتی رنگ کی قائم ہو جائے گی۔ اس کے بعد آ گیا جی ہمارا شنگرف قوت با کے لیے اکسیری۔ یہ ہمارے تقریباً 2 گھنٹے کے 3 عمل ہیں، 6 سے 8 گھنٹے لگیں گے، یہ اکسیری تیار ہوگا۔ اور اس شنگرف کا دعویٰ ہوگا کہ ہم سٹیج پہ کھرل کر کے، جو بھائی کہتا ہے مجھے شہوت نہیں آتی، سٹیج پہ ہی کھا لے اور 15 منٹ بعد بتا دے کہ شہوت آئی ہے کہ نہیں ہے، ایسی ہوگی انشاءاللہ۔ پھر ہڑتال ورقیہ یقوتی ہے، یہ چٹ پٹ بنے گی، 15 منٹ کا عمل ہے، ہڑتال بن جائے گی۔ اس کے بعد ہمارے ہوگا جی یہ 5 تولہ، نہیں سوری یہ نہیں ہے جی، پارا لرزہ ہوگا جی، یہ 29ویں نمبر، یہ 28-29ویں نمبر پہ پارا لرزہ ہوگا۔ یہ پارا لرزہ جو ہے، ہم اس کو 1 کلو اوپلوں کی بند آگ دے کے نکالیں گے، تو اس کا طریقہ تھوڑا الگ ہوگا۔ یہ لرزہ قائم ہوگا اور جاری اور گواسی بھی ہوگا ساتھ، یہ شرط ہے اس کی، جاری گواسی ہوگا۔ تو پارا لرزہ کر کے اس کو بند آگ دے کے چیک کروائیں گے ادھر انشاءاللہ۔ تو 30ویں نمبر پہ آخری ہمارا ہے جی کلمی شورے کا تیل۔ کلمی شورے کو ہم بغیر آگ سے تیل کریں گے صرف 2 گھنٹے کے اندر، بازاری دوائیوں سے، پنسار کی چیزوں سے، اور تیل کر کے پھر اس تیل سے سمبل فار کو کھرل تشبیہ کر کے موم کریں گے، اور وہ موم 1 تولے تانبے پہ 1 گرام ترا کریں گے، تو تانبا سفید ماند چاندی ہوگا اور بلا زنگار ہوگا، اس سے کامل ہوگا۔ اور اسی شورے کے تیل سے ہڑتال ورقیہ کو کھرل تشبیہ کریں گے، تو ہڑتال بن جائے گی، اور ہڑتال جو ہے تانبے کو سنہری کرے گی۔ تو یہ تیل بنائیں گے، اس سے سمبل فار اور ورقیہ بھی بنا کر دکھائی جائے گی۔ تو یہ ہمارے 30 نسخے ہیں جی سٹیج کے لیے۔ انشاءاللہ دعا کریں اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے ٹائم لے کے آئے، اور جتنے اساتذہ کرام سٹیج پہ آ رہے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ سرخرو کرے، کامیاب کرے، تاکہ ہماری ورکشاپ کامیاب ہو سکے۔ الحمدللہ آج ہمارے ساتھ، کل تک میں اکیلا تھا، تو آج بہت سارے کشتہ ساز ہیں، جیسے کہ بابا نعیم حیدر ہو گئے، ان کے 10-12 نسخے آ رہے ہیں ماشاءاللہ سے۔ تو سید زاہد حفیظ شاہ شروع سے ہی ہمارے ساتھ کاوش کر رہے ہیں، اور شفیق سنیاسی صاحب ہیں چکوال سے، غلام مسعود احمد صابری صاحب ہیں فیصل آباد سے، تو اور بھی کشتہ ساز موجود ہیں ماشاءاللہ۔ ہماری کاوش رنگ لا رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں کامیابی و کامرانی دے۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔